बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सजने दे जित्थां पैर होवन उत्थां खैर होवे। ई दुआ दे नाल मैं तुहाडा भिरा खलीफा मदनी तो भी तुहाडे नाल मुखातिब हाँ। दोस्तो, अज शब मेराज शरीफ दी बाबरकत रात है। ई रात दा सदका अल्लाह ताला सारे मुल्क ते रहमो करम फरमावे। तो जितने भी मुसलमान भिरा ई वक्त बीमार हैं, अल्लाह पाक उन्हें को सिहत तंदुरुस्ती अता फरमावे। दोस्तों, अज दा विलाग मैं ई हवाले दे नाल बनेना पिया। मैं हुण वैसा मस्जिद सुलेमानिया शरीफ उथा मिलाद शरीफ भी शिरकत करे सां, तो इंशाअल्लाह तुहाकू भी वो मनाज़र दिखे सां। मैं हुण मस्जिद शरीफ पहुँच गया। सामने मस्जिद शरीफ का मंजर है। ये रोज़ा शरीफ है हज़रत पठान गरीब नवाज का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना मकाम और कैसा मकाम अता फरमाए, जिन्हें को आपने बारगाह में सलवाया, क्या रिफत अता फरमाए। ई वास्ते हजरत जिब्रील अमीन आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेर के आप आसमान के पासों आपने सफर शुरू फरमाया। हजरत जिब्रील अमीन पहले आसमान तक पहुंचे। फरमाया कि दरवाजा बंद है, दरवाजा खटखटाए नहीं। दरवाजा खटखटाने के बाद फरिश्ता दरोगा ने पूछा कि कौन है। फरमाया कि मैं हजरत जिब्रील अमीन। फरमाया वो मम्मा आकर तुम्हारी नाम कौन है। बात फरमाया कि मेरे नाम आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात बाबरकत है। मुफस्सिरीन किराम फरमाते ई चीज के बयान करने का मकसद ये है कि वो दरवाजे हैं जेरे दरवाजे विचों सिर्फ मखसूस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर की बना है। हालांकि हजरत जिब्रील अमीन कई बार इन्हें दरवाजे विचों आसमान की दुनिया को गुजर के जमीन पर तशरीफ लेना है। ये सिर्फ एक मेराज नहीं। मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 33 मर्तबा मेराज है। रूहानी मेराज जिन्हें आदम फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 33 मर्तबा मेराज है। और हजरत जिब्रील अमीन बारगाह रिसालत में कई हजार मर्तबा पेश है। ई वास्ते जिस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा जिब्रील तेरी उम्र कितनी है, तो हजरत जिब्रील अमीन ने या रसूल अल्लाह आसमान पे एक सितारा तुलू थी ना है। फरमाया 70,000 साल जाहिर आना है, 70,000 साल के बाद ग्रुप थी वेला है। फरमाया तो मैं 72,000 मर्तबा थी। ये कोई बड़ी चीज तो नहीं। अगर इनको जर दे के तो सभी तादाद कर सकते हो कि कितनी उम्र बढ़ गई है। अगर इनकी तादाद बढ़ा के हजरत जिब्रील अमीन आज कर सकते हैं या तो मेरी उम्र इतनी है। मगर फरमाया कि ई उम्र का मैं तो इल्म है कि 72 से 73 का मैं तो इल्म है या सुना इतना अरसा गुजर गए। मगर जेरा वक्त तुम्हारी बारगाह में इतना गुजारे। फरमाया वो वक्त ऐसा है। फरमाया तुम्हारी दीदार में इतने मुस्तक़बिल थी मेरे से कि सदियां गुजर गई हमके पता न चलता है कि या रसूल अल्लाह कितना टाइम गुजर गए। हुन जितने वाकयात चंद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौजूदात विचों सिर्फ चंद हकीकतां तुम्हारे सामने आज की कमी, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ आप देख के आए। क्योंकि मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 70,000 उलूम ज़ाहिरिया अता फरमाए। रब कायनात ने 70,000 बातिनी उलूम अता फरमाए। और कुछ ऐसे इल्म हां के जेरे सिर्फ आपने तक महदूद हैं, कुछ ऐसे इल्म हां के जेरे दुनिया को दसने हैं। और एक हदीस पाक विच एक दिहाड़े नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे फायदे की हदीस पाक है। हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका को फरमाए ने कि ऐ आयशा आज को मेरे को जेरा सवाल करने एक सवाल कर दे। तो हजरत अम्मा आयशा सोचो विचार पै गई कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में केड़ा सवाल करा। तो अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह अगर मैं कोई इजाजत दे तो मैं अपने वालिद गिरामी हजरत अबू बकर सिद्दीक को पूछ के ना कि केड़ा सवाल तुम्हारे को पूछा तो एक सवाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब पाए। और सारा ईमान है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म है कि सिद्दीक अकबर ने क्या फरमावने। हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका बाहर गए, सिद्दीकिया तक पहुंचे। हजरत सिद्दीक अकबर को आज की तरह अब्बा जान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे को फरमाया मेरे को जेरा सवाल करनी कर दे तब मैं उनका जवाब दे सा जो मंगनी मंग है मैं क्या पूछा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक पैगाम पहुंचाए ने तो
حضرت ابو بکر صدیق بھی مصطفیٰ دے مزاج شناس ہن. تو آپ نے فرمایا کہ بیٹی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عرض کر معراج دی رات کو اللہ تبارک و تعالی نے جڑے خفیہ علوم تو عطا فرمائے انہیں علوم دے وچوں ایک نقطہ میرے کو عطا فرما دیو. ایک نقطہ دس بھی جڑا سارے مفاد ہوئے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان تمام عالمین کے رسول ہیں, تمام عالمین واسطے رحمت بن کے آئے ہیں. اور آپ کی زبان اکل میں جو لفظ نکلتا ہے یہ صرف ان وقت واسطے نہیں بلکہ قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے واسطے ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ عائشہ کو کے بارگاہ رسالت وچ جو آپ کے یا رسول اللہ انہیں علوم دے وچوں ایک علم دا ایک نقطہ سا عطا فرما دو. جب حضرت اما عائشہ صدیقہ واپس گئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا پائے. تو آپ کو پتہ چل گیا کہ صدیق اکبر نے کیا ہو سی. تو حضرت عائشہ نے عرض کی یا رسول اللہ انہیں تمام علوم جو ایک نقطہ عطا فرماؤ. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ ایک نقطہ انہیں جو اے ہے فرمایا دنیا میں میری امت کے جتنے لوگ ہیں فرمایا اگر دو دل آپس میں جدا ہوئے ناراض ہوئے فرمایا انہیں کو جو راضی کر دیسی اللہ تبارک و تعالی انہیں کو بغیر حساب جنت عطا فرمائے. انہیں لوگوں اللہ نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جس نے میلاد النبی زندہ باد. تو حضرت ام عائشہ صدیقہ خوش نہیں مگر حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ عائشہ وہ تیرا ثواب دسیسن وہ میں کو دسے سے آکے. تو حضرت ام عائشہ نے آج کی یا رسول اللہ ابا جان نے میں فرمایا اگر اجازت ہوئے تو نہ ساما. تو حضرت ابو بکر صدیق کو نسے نہیں تو حضرت ابو بکر صدیق روما دے بجائے چلن دے بجائے آپ روما بیٹھے. تو حضرت ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابا جان انہیں میں روما دی کیا گال ہے اگر کوئی لوگ ناراض ہیں انہیں کو راضی کر دے سی ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر حساب کی جنت عطا فرما دیں گے. ایک خوش دل نگاہ ہے تسا روما بہ گئے ہو. فرمایا عائشہ تے کوئی علم نہیں فرمایا دیرا تو دلوں کو جوڑ گئے جنت حاصل کرنے بغیر حساب دے. فرمایا دیرا تو دلوں کو توڑ گئے ان کا کیا بن سی میں یہ عذاب کو کرتا تھا. تو مقصد یہ ہے کہ ایسے علوم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمائے. اگر ایک نقطے جو کیا سا عمل کر گئے یہ واسطے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار چیزاں ہیں. فرمایا کہ وہ میں نے کون سا گھن کے میں تو دنیا دی امن دی سلامتی دی ضمانت دیا. فرمایا آپ کلام جھوٹ کو ختم کر دیو امانت خیانت ختم کر دیو. فرمایا دھوکہ بازی ختم کر دیو کہیں نہ دل دکھانا ختم کر دیو. فرمایا پوری دنیا میں امن و سلامتی قائم کی. اللہ تبارک و تعالیٰ صاحب کو یہ عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز پہ ہدایت لاکھوں سلام شمع بز پہ ہدایت لاکھوں سلام. جن کے قدموں پہ سجدہ کرے جانور منہ سے بولے شجر دے گواہی حجر. وہ ہے محبوب رب مالک بہر صاحب رجعت شمس و شق القمر نائب دست قدرت لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز پہ ہدایت ڈوبا سورج کسی نے بھی پھیلا نہیں کوئی مثل ید اللہ دیکھا نہیں. جس کی طاقت کا کوئی ٹھکانا نہیں جس کو پارے دو عالم
سے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع غزل ہدایت پہ لاکھوں سلام جن کو دھوکے سے خون پہ بلایا گیا جن کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا جن کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا جن کی گردن پہ خنجر چلایا گیا اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع غزل ہدایت پہ لاکھوں سلام لامکان کی جبی بہر سجدہ جھوکی رفعت منزل عرش اعلیٰ جھوکی عظمت قبلہ دین و دنیا جھوکی جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھوکی ان کی لطافت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع غزل اور مرشدی شاہ احمد رضا خان رضا فیضیاب کمالات حسن رضا ساتھ ہم سب بھی ہوں زمزم خان رضا مجھ سے خدمت کے پرسی کہے مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام جی دوستو میں ہوں الحمدللہ اپنے گھر پہنچ چکا میں امید کرنا تو کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو سی جنہیں بھرا میں میرے چینل کو سبسکرائب حالی تک نہیں کیتا انہیں دی خدمت ہی گزارش ہے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے سو اپنے بھرا خلیفہ مدنی توفیق کو اجازت دیو اللہ حافظ